बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तलहा अदनान नारू हाज़िर खिदमत इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे और अल्लाह की पनाह में होंगे। नाज़रीन, आज फिर हम डॉक्टर फ़र्क साहब के पास मौजूद हैं और हम इनके शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने फिर से हमें वक्त दिया। आज जो मसला हम लेकर आए हैं वो अक्सर घर घर का मसला है और ये ख़वातीन का जो यंग लेडीज़ हैं उनका ज़्यादा मसला है। अक्सर हम सुनते हैं कि किसी लड़की की शादी नहीं हो रही होती तो वो अक्सर उनके घर में कोई ना कोई आगे कह देता है, जब वो खुद घर वाले कहते हैं कि स्थिति जादू हो गया है, अब बंदिश हो गई है, इस वजह से इसकी शादी नहीं हो रही। तो हम डॉक्टर साहब के पास मौजूद हैं। क्या वाकई जिन्नात या जादू की मदद से बंदिश करवाई जा सकती है, और क्या ये सिर्फ जादू की वजह से ही होती है या कुछ और भी ऐसी वजूहत हो सकती हैं कि जिसकी वजह से किसी भी लड़की की शादी डिले हो रही हो? अस्सलाम वालेकुम असलम। सर, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए, आपने फिर हमें एक बार वक्त दिया। अच्छा, अक्सर हम ये सुनते हैं आजकल, तो या कह लें कि घर घर का मसला है कि लड़की की शादी ना हो रही हो तो कह देते हैं कि बंदिश हुई हुई है। तो इसकी क्या हकीकत है? देखिए, पहली तो बात यह है कि हमारे यहाँ पे ना लोग बड़े सादे से हैं, और जब भी कोई परेशानी आती है तो वो फिर ना गलत हाथों में पड़ जाते हैं। ज़रूरतमंद दीवाना होता है तो उसको तो बस ये गर्ज होती है कि मुझे अपनी परेशानी का कहीं से भी सलूशन मिल जाए। असल में हमारे यहाँ पे लड़कियों की शादी में बंदिश की सबसे बड़ी वजह उनकी एक छोटी सी गलती है। कोई करने वाला नहीं है, अब हर घर में कोई जादूगर नहीं बैठा हुआ कि जी वो बच्चियों पे जादू करवा दो और उनकी बंदिश हो जाए। ऐसे नहीं होता। असल में होता ये है कि अल्लाह ताला ने एक निज़ाम रखा है कि औरत को महीने में 7 दिन माहवारी होती है, जिसको उर्दू में हैज़ और इंग्लिश में पीरियड्स कहा जाता है। अब होता ये है कि हमारे यहाँ पे ख़वातीन गलती करती हैं, सैनिटरी पैड्स आप यूज़ कर रही हो तो उसको कितने कितने दिन या तो वो वॉशरूम में पड़ा रहेगा आपके डस्टबिन में, या बाहर घर के बाहर डस्टबिन में पड़ा रहेगा। ठीक है। असल में ये वो सबसे बड़ी वजह है जिसकी वजह से शयातीन जिन्नात उन लड़कियों के साथ अटैच हो जाते हैं। कुछ लड़कियों के साथ जिनसी वो इस्तेसाल की हरकतें भी मौजूद हैं। इसकी भी केसेस मुझे केसेस आए हैं मेरे पास कि जी उनके साथ सेक्सुअल एक्टिविटीज़ होती हैं लड़कियों के साथ। ठीक है। असल में होता ये है कि ये नजस खून है और ये शयातीन की खुराक है। ठीक है। और घरों में पहले ही वॉशरूम बनाने की इजाज़त नहीं है, हमने घरों में वॉशरूम बना लिया। अब होता क्या है कि हमारे घरों में शयातीन जिन्नात मौजूद हैं हर घर में। ठीक है। अब होता ही है कि औरतों को पीरियड्स हुए, उन्होंने वो पैड जो है ना वो डस्टबिन में डाल के ना वो वॉश बेसिन के साइड पे या पीछे कोई डस्टबिन पड़ी होगी उसमें रख दिया। अब वो शयातीन को मिल गई उनकी खुराक। अब वो अटैच हो जाते हैं उस औरत के साथ, उस औरत के साथ भी अजीबोगरीब हरकतें होती हैं। असल में हैज़ के खून का हुक्म ये है कि जब औरत को हैज़ है तो उसको धो दें उस कपड़े को। पहले कपड़ा यूज़ होता था, उस कपड़े को आप वॉश कर दें, वो खून सारा पानी में बह जाए, चलते पानी में बह जाए। फिर उसके बाद उस कपड़े को आप चाहे आग लगा दें या चाहे आप उसको यूज़ कर लें, चाहे उसको चलते पानी में दरिया या नहर में बहा दें। ये तरीक़ाकार था। हमारे यहाँ पे अब ये चीज़ नहीं की जा रही। अब जो भी खूबसूरत से खूबसूरत पढ़ी लिखी लड़कियाँ, ठीक है, उन लोगों के रिश्ते नहीं आ रहे, उन लोगों के रिश्ते में प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ यहाँ तक होता है जी, लड़के वाले आए हैं, दे के गए हैं अच्छे तरीके से, इवन के रस्म भी होगी जो हमारे यहाँ पे है जी, वो पैसे रख के जाते हैं, तली तरावा एक पंजाबी में कहते हैं जी, वो भी हो गया। लेकिन उसके बाद वो लोग गायब हैं, उन लोगों ने इनकार कर दिया। उसकी वजह यही है कि जो शैतान जिन्नात साथ अटैच है। कभी कभी तो शैतान जिन्नात अपनी मौजूदगी का एहसास भी नहीं दिलाते। कोई शरारत भी नहीं होगी लड़की के साथ, कोई सेक्सुअल एक्टिविटी भी नहीं होगी, कोई किसी भी किस्म का कोई मामला नहीं होगा, लेकिन वो उनके साथ रहेंगे, उसके हमजाद के साथ अटैच रहेंगे, उसकी कहीं पे शादी नहीं होने देंगे, क्योंकि वो चाहते नहीं है कि वो यहाँ से जाए। वो यहाँ से जाएगी तो उनका रिज़्क चला जाएगा, उनकी खुराक चली जाएगी। ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल कोई लड़की है, देखें, उसने ऐसी गलती सरजद कर दी। अब उसको तो नहीं पता कि मेरे साथ क्या मामला है। अब वो लोग क्या करते हैं, जब उसके डायग्नोज के लिए किसी के पास जाते हैं, पीरों फकीरों के पास, तो बाबा जी कहते हैं जी इसके ऊपर जादू हो गया, इसके ऊपर बंदिश कर दी किसी ने। असल में वो भी बेचारे गलत नहीं है, उनको शौर नहीं है। असल में शैतान जिन तो साथ अटैच हो गया जिसने बंदिश की हुई है, लेकिन वो लोग उसको जादू का नाम दे देते हैं। अब वो जादू के नाम में फिर क्यूरियोसिटी होती है, लोग बड़ा उस चीज़ का शिकार होते हैं जी, हमें पता चले ये हम पे किसने किया, फलां फुफ्फो ने किया, फलां चाचू ने किया, फलां खाला ने किया, फलां मामू ने किया। उससे फिर इंतशार फैलता है और फैमिलियाँ टूट जाती हैं। बस ये वजह होती है लोगों लड़कियों पे बंदिश की। अच्छा, ये पता कैसे चलेगा, क्योंकि आपने बताया कि सैनिटरी पैड्स की एक आपने बड़ी वजह बताई। सैनिटरी पैड हाँ जी। जी, तो कैसे पता चलेगा कि ये मुझसे खातून को कि मुझसे ये गलती हो रही है, इस वजह से बंदिश हुई है, या वाकई किसी ने जादू करवा रखा है? देखिए, जादू अगर किसी ने करवाया हो ना तो जादू के सिम्टम्स हैं, मैं आपको बता चुका हूँ। उसमें सबसे पहले ख्वाब डिस्टर्ब होते हैं, फिर आपको अपने वजूद के साथ किसी के वजूद का एहसास होता है,
آپ اپنے آپ کو خواب میں گندگی نجاست میں دیکھتے ہیں، بھاگتا ہوا دیکھتے ہیں، آگ میں دیکھتے ہیں، ویران جگہ پہ دیکھتے ہیں، آپ کی یہ جگہ اسٹف رہتی ہے، آپ کے جسم پہ کبھی کبھی نیلے نشان پڑ جاتے ہیں، کبھی کبھی سکریچ آتے ہیں، آپ کے کپڑے پھٹ جاتے ہیں، تقریباً 35-40 سمٹمز ہیں یہ جادو کے ہیں۔ وہ جادو چاہے بیماری کے لیے کروایا جائے، چاہے معاشی تنگ دستی کے لیے کروایا جائے، چاہے بندش کے لیے کروایا جائے، واٹ ایور کسی چیز کے لیے بھی کروایا گیا، سمٹمز وہی سارے ہوں گے 35-40 کے اندر اندر۔ لیکن جو لڑکیوں کے ساتھ بندش کا معاملہ یہ والا ہے ایام حیض کا، اس کے سمٹمز کوئی بھی نہیں ہوں گے، اس میں ان کو کچھ بھی محسوس نہیں ہوگا۔ ریئرلی کوئی کیس ہوتے ہیں جس میں لڑکی کہتی ہے جی مجھے رات کو سوئے ہوئے اپنے ساتھ غلط حرکات محسوس ہوتی ہیں نیند میں، کچھ ریئرلی کیسز ہوتے ہیں۔ تو وہ لڑکیوں کو پتہ چل جب اپنے آپ کو بہت ہی ڈائگنوز کر سکتی ہیں کہ جی میرے ساتھ کیا معاملات ہیں، وہ خود بہت ان کے سامنے کھل کے سامنے آ جائے گا۔ اچھا پھر اکثر ایسی بھی خواتین ہوتی ہیں جو ظاہر ہے کسی کے پاس نہیں بھی جا سکتی یا ان کی فیملی اتنی سخت ہوتی ہے، تو وہ خود کیا گھر میں بیٹھ کر خود اپنا علاج کر سکتی ہیں؟ ہاں بالکل، اس کے علاج کے لیے سب سے بہترین تو یہ ہے کہ سب سے پہلے وہ نماز اور تہجد کی پابندی کریں، 11 رکعت تہجد پڑھنی ہے، عشاء کے جو 3 وتر ہیں وہ آپ چھوڑ دیں، وہ آپ تہجد کے وقت پڑھیں، فجر کی نماز سے آدھا یا 1 گھنٹہ پہلے اٹھ کے 11 رکعت آپ نے ٹوٹل 11 رکعت رکھتے پڑھنی ہے، 3 وتر ہو جائیں گے اور 8 نفل آپ نے پڑھنے ہیں 2 کر کے، ٹوٹل 11 رکعت ہوگی۔ دوسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ سورہ بقرہ کی جو آخری 2 آیات ہیں اسے دن میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں پڑھ کے پانی پہ دم کریں اور اس پانی کو زیادہ سے زیادہ پئیں۔ تیسرا کام یہ کرنا ہے کہ ہرمل جو جڑی بوٹی بائے پنساری سے ملتی ہے اس کو لا کے گھر بوائل کر لیں، دن میں کم از کم 1 یا 2 دفعہ اس کے پانی سے غسل کریں۔ تیسرا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ وہ لینی ہے بیری کے پتے تازہ، بیری کے پتے منگوا کے ان کے اوپر آپ نے نادی علی پڑھنی ہے، نادی علی دعا، ان کو اوپر دم کرنا ہے، اس کے بعد ان پتوں کو بوائل کرنا ہے، بوائل کرنے کے بعد ان پتوں کو آپ کسی کیاری میں کہیں پہ دبا دیں، ان کو پھینکنا نہیں ہے آپ نے، پھر اس پانی کو بھی سٹور کر لیں، اس پانی کو بھی ٹب میں یا بالٹی میں ڈال کے تھوڑا سا اس پانی سے آپ نے شرعی غسل کرنا ہے۔ اب کتنی خواتین میرے پاس ایسے آئی ہیں اپنی جوان بچیوں کو لے کے جن عورتوں کو غسل کا ہی نہیں پتا، جناب والا ان کو یہ نہیں پتا کہ شرعی غسل کیا ہے شریعت میں، وہ کہتی ہیں جی ہم تو ویسے ہی نہا لیتے ہیں، نہیں، شریعت میں غسل کا ایک خاص طریقہ ہے، خواتین کا اور مردوں کا الگ الگ ہے، اس طریقے کو آپ نے فالو کرنا ہے۔ فقہ جعفریہ، فقہ اہل حدیث، فقہ اہل سنت، ان میں تھوڑا تھوڑا ڈفرینس ہے، اپنے فقہ کے مطابق آپ اس کو فالو کریں۔ اچھا 3 تو ریمیڈیز یہ ہوگی۔ چوتھا کام آپ نے کیا کرنا ہے، ایک صدقہ دینا ہے خاص قسم کا۔ اب وہ کوئی اس پہ اختلاف کرے تو کرے، تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ آپ نے لینا ہے بڑا گوشت بغیر ہڈی کے، گول بوٹی والا، لال لال سا، ٹھیک ہے، اس کو رات کو اپنے سرہانے رکھ دیں، شاپر کا منہ کھول کے نا، کھلا منہ اپنے سرہانے رکھ دیں، صبح کے وقت اٹھ کے تو اس کو آپ نے نا پانی میں بہانا ہے، دریا میں جہاں پہ مچھلیاں ہوں۔ ایک کام تو یہ کر لیں۔ دوسرا کام اگر آپ کر سکتے ہیں تو یہ کریں کہ آپ نے جو گوشت لیا نا اس کو اپنے جسم سے مس کرنا ہے، پورے جسم پہ رگڑنا ہے، کپڑے اتار کے، کب روم لاک کریں، اپنے کپڑے جسم سے سارے اتار کے اس سارے گوشت کو 1.25 کلو یا 1.5 کلو کی تعداد میں لے لیں۔ اس گوشت کو جسم پہ ایسے ملنا ہے جیسے آپ صابن ملتے ہیں، اس کے بعد اس کو شاپنگ بیگ میں ڈال کے بند کر دیں، جا کے واش روم میں غسل کریں، کپڑے چینج کریں، اپنے گھر کے کسی میل کو ساتھ لیں، دریا پہ جائیں، راوی کے پل پہ جائیں، اوپر صرف پل سے شاپر کھول کے پھینک دیں صاف پانی کی جگہ پہ۔ اب وہ جتنی مچھلیاں کھائیں گی نا گوشت، اب مچھلیاں انڈے تعداد میں بہت زیادہ دیتی ہیں، وہ صدقہ آپ کو اتنی دور تک چلتا جائے گا، تو ایسا صدقہ دیں۔ یا پھر ویسے ہی اپنے سر سے وار کے، گھر میں کوئی کام والی آتی ہیں، کچرا اٹھانے کے لیے باہر آتا ہے، اس انسان کو دے دیں۔ یہ 3 طریقے میں نے آپ کو بتایا، اس میں سے جو آپ کو آسان لگتا ہے وہ آپ یہ کریں، ٹھیک ہے، وہ کوئی بھی ایک طریقہ۔ 5واں کام آپ نے کیا کرنا ہے کہ روز رات کو سونے سے پہلے سورہ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سورہ یاسین پڑھنی ہے اور اپنے لیے دعا کرنی ہے اچھے رشتے کی، اور رات کو سونے سے پہلے 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے اپنے اوپر دم کر کے اور سو جائیں۔ یہ 6 کام آپ نے کرنے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے 5 دن پاک کے صدقے یہ بندش ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ لڑکی کی کسی اچھی جگہ پہ شادی ہوگی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے 6 طریقے بتا دیے، اکثر ہم کسی کے پاس جائیں پیروں کے پاس، وہ تو تعویذ لکھ لکھ کے دے رہے ہوتے ہیں، اور دوسرا آپ نے جس طرح بتا دیا کہ 6 حل وہ خود گھر بیٹھ کے بھی کر سکتی ہیں، تو ڈاکٹر تو ایسی مطلب جو بھی پیر ہو وہ تو بتاتے نہیں ہیں کہ ہماری دکان بند ہو جائے گی ہم بتا دیں گے، آپ نے اتنا ایزیلی سب کچھ بتا اصل میں ہر بندہ میرے سے علاج نہیں کروا سکتا نا، اور میں خود اس چیز سے گزرا ہوں، مجھے اس تکلیف کا اندازہ کہ اگر کسی انسان پہ جادو ہو تو اس پہ کیا بیتتی ہے۔ تو میرے بے شمار انٹرویوز ہیں جس کے اندر میں نے ڈائگنوز کرنے کا طریقہ بھی بتایا اور علاج کا طریقہ بھی بتایا، لیکن اب یہ لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کتنے مصمم ارادے کے ساتھ، عقیدے کے ساتھ اور مضبوط اعصاب کے ساتھ ان ریمیڈیز کو فالو کرتے ہیں۔ جو تو کرے گا فالو وہ تو انشاءاللہ تعالیٰ پار ہو جائے گا،
जो नहीं करेगा फॉलो फिर उसकी मर्जी, वो फिर तकलीफ बर्दाश्त करता रहे। चलें, ओके डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, इनका नंबर भी आप देख रहे हैं, डॉक्टर साहब का नंबर भी स्क्रीन पे चल रहा है। अगर आप भी किसी भी रूहानी मसले का शिकार हैं, रूहानी मसले में मुब्तला हैं, तो आप इस नंबर पर रब्ता करके अपना रूहानी इलाज जो है वो डॉक्टर साहब से करवा सकते हैं। अल्लाह पाक आप सबको शिफा दे और अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। इसी के साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद तलहादनान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बान।